बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पिछले दिनों सेनेट के इजलास में हिंदू मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले दिनेश कुमार ने एक तकरीर की। अपनी तकरीर का आगाज़ उन्होंने कुछ इस तरीके से किया कि बहैसियत गैर मुस्लिम मुझे शर्म आ रही है, और उन्हें दोबारा उसने कहा कि बहैसियत गैर मुस्लिम मुझे शर्म आ रही है कि मैं किस मुल्क में हूँ। हमने तो मुसलमानों से सुना था कि रमज़ान के महीने में, रमज़ान के बाबरकत महीने में शैतान को बांध दिया जाता है, लेकिन ये कैसा मुल्क है पाकिस्तान है जहाँ पे शैतान खुला फिर रहा है। यानी यहाँ पे शैतान बंद नहीं किया। और फिर उसने वो शैतान किसको कहा? उसने कहा ये कैसे शैतान है जो रमज़ान में खुलेआम फिरते हैं, और जो केला रमज़ान से पहले 150 का था वो 400 450 में कैसे बिक रहा है। जब ये शैतान बंद हो गया है तो गोश्त की कीमत कैसे ऊपर चली गई। और वो बार बार कह रहा था कि मुझे बहैसियत गैर मुस्लिम शर्म आ रही है कि हम कैसे मुसलमान हैं, हम कैसे मुसलमान हैं कि हम महंगाई में, ज़ख़ीरा अंदोज़ी में शैतान बन के रमज़ान के महीने में भी इन्वॉल्व होते हैं। और बेसिकली वो शर्म उनको नहीं आ रही थी, वो शर्म हमें दिला रहे थे कि हम में कोई शर्म, कोई हया, कोई रत्ती बराबर कोई गैरत रह गई है। यानी एक गैर मुस्लिम वो मुझे मेरी मज़हब की बात बताए, और वो भी रमज़ान के महीने में बताए कि उसको शर्म आ रही है कि हम क्या कर रहे हैं। और साथ में उसने पिछले दिनों पेशावर का जो वाक़या हुआ था जिसमें दयाल सिंह, एक करियाने वाले ने रमज़ान के मुक़द्दस महीने के तक़द्दुस का ख्याल करते हुए चीज़ों की कीमतें कम कर दी थी, तो उसको हम ज़ालिमों ने मार दिया, हमने उसको कत्ल कर दिया। ये उसकी तकरीर की गुफ्तगू थी कि शैतान बंद नहीं है, सारे शैतान खुले हैं, महंगाई भी कर रहे हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी भी कर रहे हैं। और अगर कोई गैर मुस्लिम हमारे ऊपर रहम करना चाहे, हमारे अवाम के ऊपर रहम करना चाहे, तो हम उसको रमज़ान के महीने में सिर्फ इस वजह से कत्ल कर देते हैं कि तुम चीज़ें सस्ती बेच रहे हो। मतलब उस दिनेश कुमार सेनेटर ने तो ये कहा कि जी मेरे लिए शर्म का मकाम है। अगर उसके लिए शर्म का मकाम है और उसका सर शर्म से झुक गया, तो हमारे लिए ये कौन सा मकाम है? हम जिस नबी की कौम है, हमारे लिए ये कौन सा मकाम है? अगर उसका सर शर्म से झुक सकता है, अगर उसको शर्म आ सकती है, तो हमें तो अपने सर गटरों में महसूस होने चाहिए। और साथ में वो साहब कहते हैं कि जी मुझे मेरे यहाँ कुलीग जो सेनेट में बाकी सेनेटर हैं, मुझे तबलीग कर दें कि मैं कलमा पढ़ूं और मैं मुसलमान हो जाऊं। कहते हैं मैं आपके ये अमाल देख के, ये शैतानों वाले करतूत देख के मैं मुसलमान हो जाऊं, मैं कलमा पढ़ूं। कहते हैं पहले आप अपने इन शैतानों को मुसलमान करें। किनको? इन शैतानों को मुसलमान करें जो रमज़ान के महीने में मुसलमान होते हुए मुसलमान की खाल उतार रहे हैं। और साथ के साथ वो जो सेनेट का कायम मकाम चेयरमैन था, उससे वो मुतालबा करते हैं कि आप रूलिंग पास करें कि कोई भी तबलीग नहीं करेगा दूसरे को मुसलमान करने के लिए जब तक हम इन शैतानों का कला कमा ना कर दें। और हमें फिर भी शर्म नहीं आती, हम गैर मुस्लिम को भी कत्ल कर देते हैं। और हम चक्रों में किन में पड़े हुए रमज़ान के महीने? हम चक्रों में पड़े कि जी इलेक्शन कराओ, इमरान कराएगा, नवाज कराएगा, मौलाना कराएगा, जरदारी कराएगा, और हम खुद सारे शैतान बने हुए हैं। और मेरे मुल्क में, मेरे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में, मुझे एक हिंदू मज़हब का मोहतरम आदमी मुझे कहते हैं कि जी उसको शर्म आ रही है। हमारे अकायद, हमारे मज़ाहिब की जो खुसूसियात है उसको पता है, उसको शर्म महसूस हो रही है रमज़ान के महीने में, हमको शर्म नहीं महसूस हो रही। कैसी कौम बन गए हैं, कैसी कौम बन गए? किसको समझाएं, कैसे समझाएं, किन अल्फाज में समझाएं? ना अल्फाज मिल रहे हैं, ना एहसासात मिल रहे हैं कि आपके साथ कैसे शेयर करें, अपनी कौम को किस तरह बताएं कि कम से कम 11 महीने एक दूसरे की खाल उतारते हैं, एक महीना तो छोड़ दें। साथ में वो कहते हैं कि जी वज़ीर आज़म साहब ने पंजाब के लिए मुफ्त आटे का ऐलान किया, तो मुझे ये फीलिंग हुई कि ये सिर्फ पंजाब का वज़ीर आज़म है, ये बाकी सूबों का नहीं है,
کیونکہ پنجاب میں فری آٹا دے رہے ہیں اور بلوچستان میں نہیں دیا. تو کہتے ہیں جی میری یہ فیلنگ ڈیولپ ہوئی کہ اس نے بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ برا کیا. آگے کہتا ہے کہ مجھے اب احساس ہوا کہ بعض اوقات خیر کے کام میں شر نکلتی ہے اور شر کے کام میں خیر نکلتی ہے، کیونکہ جہاں اس نے فری میں آٹا دیا وہاں رمضان کے مہینے میں 23 بندے ہم نے مار دیے آٹے کی تقسیم میں. کہتے ہیں اس نے احسان کیا غیر دانستہ طور پہ کہ اس نے بلوچستان میں مفت آٹا نہیں دیا، ورنہ وہ بھی ایک دوسرے کو مار دیتے، وہ بھی رمضان کے مہینے میں ایک دوسرے کو مار دیتے. تو اچھا ہوا کہ ان کو مفت آٹا نہیں دیا. یہ ہمارے ملک کا حال ہے، یہ ہماری قوم ہے. ہم چیزیں شیئر کرتے ہیں، ہم خبریں شیئر کرتے ہیں، ہم پولیٹکس شیئر کرتے ہیں. کوئی اچھی بات کرے اس کو ہم دبا دیتے ہیں، اس کو دقیانوسی خیالات کا نام دیتے ہیں کہ یہ فضول باتیں کر رہا ہے. اصل بات یہ ہے اس زندگی نے اور ان معاملات نے ایک دن تمام ہونا ہے. اس نے تمام ہونا ہے. کتنا کما لیں گے اس ایک مہینے میں؟ کتنا کوئی کما لے گا؟ میری گفتگو کا، کسی عالم کی گفتگو کا، اپنی گفتگو کا، کسی بڑے کی گفتگو کا اگر آپ پہ اثر نہیں ہوتا، شرم نہیں آتی، تو کم از کم اس ہندو مذہب کے بندے کی گفتگو سے تو ہمیں ڈوب مرنا چاہیے. ہمیں ڈوب مرنا چاہیے کہ ہم کیسی قوم ہے کہ میرے ملک میں رہتے ہوئے مجھے ایک غیر مذہب کا بندہ مجھے کہے گا کہ یار اس کو شرم آ رہی ہے. میرے عقائد اور میری مذہب کی خصوصیات اور خوبیاں دیکھ کے اس کو شرم آ رہی کہ ہم نے اپنے مذہب کو پس پش ڈال دیے، اور وہ بھی رمضان کے مہینے میں جس میں قرآن پاک اترا، جس 27 رمضان المبارک کو یہ ملک آزاد ہوا. ہم اس مہینے میں بھی ایک دوسرے پہ ظلم کر رہے ہیں. اور ہمیں فکر پڑی ہے مریم نواز کی، ہمیں فکر پڑی ہے عمران خان کی. انتہائی افسوس کی بات ہے، انتہائی تکلیف کی بات ہے، اور ڈوب مرنے کا مکان ہے. کہیں پہ کوئی تھوڑی سی حس، کوئی شرم، کوئی حیا ہم میں ہوگی؟ یقیناً نہیں ہوگی، ہو ہی نہیں سکتی. کیونکہ ہماری تربیت، ہماری پرورش، ہمارے ملک کے حکمران جب حرام کھاتے ہیں ہم کو بھی حرام پہ لگا دے. جب حرام کے لقمے پیٹ میں جائیں گے تو یہی حرکتیں ہوں گی. یہی شیطان اس رمضان میں بھی کھلے پھریں گے، جو انسانوں کے روپ میں اور ہم جیسے مسلمانوں کے روپ میں ایک دوسرے کا گلا کاٹیں گے. ہم ایک دوسرے کا خون چوستے اور رمضان کے مہینے میں چوستے، رمضان کے مہینے میں بھی ایک دوسرے کو مار دیتے. پچھلے دنوں KPK کے ایک ڈسٹرکٹ میں 5:30 بجے یعنی عصر کے لگ بھگ 7 مرلے کی زمین کے اوپر 3 بندے قتل کر دیے گئے اور 5 بندے زخمی ہو گئے، اور دونوں پارٹیوں کا روزہ تھا. تم شیطان بنے ہوئے ہیں. اس شیطانی سے نکلے اور اپنے حال پہ بھی رحم کرے، اور اپنے ملک پہ بھی رحم کرے، اور اپنے مذہب پہ بھی رحم کرے. اپنا مذاق نہ بنائیں. ہم غیر مسلموں کے سامنے تو کم از کم اپنا مذاق نہ بنائیں کہ وہ ہمیں ہماری حقیقتیں بتائیں، اور ہمارے سامنے ہمارا یہ آئینہ رکھیں. میرا یہ آئینہ میرے سامنے ایک غیر مذہب والا رکھے، مجھے پھر بھی شرم نہ آئے. سینٹ کو اس اجلاس میں جس قائم مقام چیئرمین کے سامنے بول رہا تھا اس کی فیلنگ ہی نہیں تھی، اس کا سپاٹ چہرہ تو اس پہ اثر ہی نہیں ہوا کہ یہ کیا بات کر رہا ہے. یہ حال ہمارا بن گیا. اللہ ہمارے حال کے اوپر کسی بھی طریقے سے رحم کر دے، اور یہ رمضان کا مہینہ ہمارے لیے اللہ کرے کہ کس طریقے سے بخشش کا ذریعہ بنے، ورنہ ہم تو کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے. والسلام.